बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। शाहनवाज सरारी आपसे मुखातब हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबी अल उम्मी व अला अलैहि वसल्लम तस्लीमा। नाज़रीन, मेरा आज का मौजू है कि अल्लाह तबारक ताला सच बोलने से इंसान की ज़िंदगी में किस तरह बरकत डालता है। आज एक वकील साहब का वाक़या बयान करेंगे कि सच बोलने से अल्लाह तबारक ताला ने उसको ज़िंदगी में किस तरह उसको इज़्ज़त बख्शी और वो एक बेहतरीन जज बन गया वकील से। तो नाज़रीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि सच बोलो, सच नेकी का रास्ता है और नेकी जन्नत को लेके जाती है। इसी तरह एक ये भी हदीस है कि झूठे आदमी पर अल्लाह ताला की लानत होती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 4 बातें मुझसे सीख लो, मुझसे ले लो, दुनिया भी और आखिरत भी तुम्हारी बन जाएगी। वो 4 बातें क्या हैं? हमेशा सच बोलना, किसी को धोखा ना देना, इखलाक अच्छे करना और रिज़्क़ हलाल कमाना। तो नाज़रीन, एक वकील साहब का ज़िक्र आज आपसे करेंगे कि वकील साहब का नाम कचहरी में, अदालत में बड़ा नाम बोलता था उनका। कई छोटे वकील उनके पास केस लेकर आते और उनसे अपनी रहनुमाई हासिल करते। वकील साहब हर जायज़ नजायज़, छोटा सच्चा, झूठा सच्चा केस ले लेते, फ़ीस लेते और केस का अदालत में केस लड़ते और वो विन भी कर जाते थे, जीत भी जाते थे। अच्छी खासी आमदन थी उनका, ज़मीन काफ़ी, जायदाद बहुत ज़्यादा थी, अल्लाह ताला ने सब कुछ दिया हुआ था। तो अल्लाह तबारक ताला ने उनकी ज़िंदगी में तब्दीली लाने का प्रोग्राम बनाया और एक बुज़ुर्ग की उनसे मुलाकात हुई। तो बुज़ुर्ग साहब ने वकील से कहा कि वकील साहब हमेशा सच बोलें, ठीक है, अपना पेशा बेशक न छोड़ें, लेकिन इसमें सच्चे आदमी का साथ दें, झूठे का साथ ना दें। ये बात वकील साहब के ज़हन में बैठ गई। अब वकील साहब ने दूसरे साथियों से भी कह दिया, जो उनके मुआवन वकील थे, छोटे वकील थे, कि मेरे पास कोई झूठा मुकदमा लेकर आपने नहीं आना। अगर मुझे कोई झूठा मुकदमा साबित हो गया, कोई केस साबित हो गया, तो मैं उसी स्टेज पर अपना विद ड्रा कर लूँगा। तो सच्चे केस कहाँ से आने थे? अदालतों में तो नौज़बिल्ला जो हालात हैं आजकल के, वो 99% केस तो झूठे होते हैं। अब वकील साहब फारग होकर बैठ गए, लेकिन उन्होंने पक्का इरादा कर लिया कि झूठ नहीं बोलूँगा। उसने अपने घर में भी, बीवी को भी बता दिया, बच्चों को बता दिया। बीवी ने भी उनकी हौसला अफजाई की कि ठीक है, ये अच्छी बात है। और वकील साहब ने जो भी उनके पास केस आता, जो कि पहले उनका एक बड़ा नाम था, जो उनके पास क्लाइंट आते वो सबसे पहले उसकी खुद छानबीन करते। अगर वो आदमी झूठा होता तो उसको कह देते कि नहीं भाई, मैं आपका केस नहीं लड़ूंगा। कोई इक्का दुक्का केस उनके पास आता, जो सच्चा आदमी होता, उसका वो केस लड़ लेते। और उनका दफ्तर बिल्कुल वो जहाँ हर वक्त आदमी बैठे रहते थे, वकला बैठे रहते थे, क्लाइंट होते थे, वो बिल्कुल दोनों वकील और मुंशी दोनों खुद ही बैठे हुए हैं। और सारा दिन बैठ के शाम को घर चला जाते। 1 साल गुजर गया, लेकिन वकील साहब ने मुसम्मम पक्का अदा कर लिया था कि मैं अब झूठा केस नहीं लूँगा। दूसरे साल में थोड़े बहुत केस उनके पास आने शुरू हुए, लेकिन वो सबसे पहले उसकी आप खुद इंक्वायरी करता। अगर वो केस सच्चा होता तो उस केस को वो उसका परसू करता और उसको अपना अदालत में केस लड़ता। अब ये वकला, जो बाकी वकला थे, उन्होंने जगह जगह बैठकर उनकी बातें करना शुरू कर दी कि अच्छा भला इनका कारोबार था, लेकिन ये बिल्कुल ठप करके अपना कारोबार बैठ गए हैं। इनको सच्चे गाहक, सच्चे क्लाइंट इनको कहाँ से मिलेंगे? ये बात चलते चलते पूरी अदालत में, पूरी कचहरी में फैल गई। जजेस तक भी बात पहुंच गई कि फ़लाँ वकील जो है उसने झूठे केस लेने बंद कर दिए हैं, जिससे अल्लाह ताला ने उनकी इज़्ज़त में इजाफ़ा करना शुरू कर दिया वकील साहब की में, वकला जजेस की नज़र में। अब वो जो केस लेके जाते, जजेस भी देखते कि इस केस में कोई जान है, और वो केस वकील साहब विन कर जाते। 2, 4, 10 केस जब उन्होंने विन किए, तो जो सच्चे लोग होते थे उन लोगों ने उसी वकील को करना शुरू कर दिया
اور آہستہ آہستہ ان کا کام پھر پہلے سے زیادہ چمک اٹھا۔ اب گورنمنٹ میں کو ویکینسیز خالی ہوئیں عدالتوں میں۔ گورنمنٹ کو ججز کی ضرورت تھی، انہوں نے اب ججز بھرتی کرنے تھے، تو جو کمیٹی بنی، سلیکشن کمیٹی بنی، جو ریکروٹمنٹ کمیٹی، اس نے کہا کہ جو ایماندار لوگ وکیل ہیں ہماری چیمبر میں، ہماری عدالت میں، ان کو دیکھا جائے۔ تو جب ان لوگوں نے لسٹ بنائی تو اس میں سے سب سے پہلے ایمانداری کے لحاظ سے اسی وکیل کا نام تھا۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس جج کو، جو دوسرے ججوں کے سامنے جا کے وہ وکیل صاحب مائی لارڈ کہتے پھرتے تھے سارا دن، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو ایک جج کی کرسی پہ بٹھا دیا۔ وہ جج لگ گئے، اور وہ دوسرے وکیل جو ان کا مذاق کرتے تھے وہ آج ان کے سامنے کھڑے تھے، مائی لارڈ۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک سچ کی برکت سے ان کی زندگی میں، ان کی عزت میں اتنا اضافہ کر دیا کہ ان کو ایک وکیل سے اٹھا کر، جو کہ جج کے سامنے کھڑا ہوتا تھا نیچے زمین پر، اس کو اٹھا کے اللہ تعالیٰ نے کرسی کے اوپر بٹھا دیا، اور وہی وکیل ان کے سامنے کھڑے ہوتے تھے۔ تو جناب یہ ہے سچ کی برکت۔ ایمانداری اور دیانتداری جو ہے، یہ کوئی بھی آدمی قیامت تک اس کو اپناتا رہے گا تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کی زندگی میں، اس کی عزت میں، اس کی روزی میں اضافہ فرماتے ہیں، اور اس کی عزت میں کافی بہت زیادہ اس کو بلندیاں عطا فرما دیتے ہیں۔ تو ناظرین، ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں امانت، دیانت اور سچ کو اپنے ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ یہ تھوڑی زندگی ہے، تھوڑے دن کی زندگی ہے، لیکن اس عارضی زندگی کے لیے ہم کتنا جھوٹ بولتے ہیں۔ آج ہم نے جھوٹ کو گناہ سمجھنا بند کر دیا ہے، اس کو گناہ سمجھتے نہیں ہیں، اس کو مذاق سمجھتے ہیں۔ نہیں، میں تو مذاق کر رہا تھا، میں تو ویسے گپ شپ لگا رہا تھا۔ ایک آدمی چھوٹی سی گپ لگاتا ہے تو دوسرا آدمی اس سے کئی گنا بڑی گپ لگا دیتا ہے۔ اس کی جو اس نے ٹرم لگائی ہے، جو گپ لگائی ہے، اس کا جواب دینا دوسرے جو آدمی ہیں وہ اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ ایک آدمی کہتا ہے کہ میں نے وہ 3 کروڑ کا گھر لیا ہے، تو چوتھا کہتا ہے نہیں، میرے دادے نے تو 6 کروڑ کا لیا تھا، یہ کون سی بڑی بات ہے۔ تو ناظرین، یہ چھوٹی موٹی جو باتیں ہیں نا، یہ جھوٹ جو ہے، یہ مذاق میں بھی بولنے کی، اس کو بولنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو اللہ کے نبی نے ہمیں منع فرمایا کہ اس کو اپنے مذاق میں بھی نہیں جھوٹ بولنا۔ تو چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جس کو ہم اگنور کر دیتے ہیں، تو ہمیں ان باتوں پر خیال رکھنا چاہیے تاکہ ہم جھوٹوں میں ہمارا نام نہ لکھا جائے، سچوں میں ہمارا نام لکھا جائے۔ تو ناظرین، ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے ہمیشہ سچ کو اپنائیں اور جھوٹ سے بچیں۔ ناظرین، ہماری اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو اس کو لائک اور شیئر کر دیا کریں، اور سبسکرائب بھی کر دیا کریں۔ السلام علیکم۔